बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आप सबका सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आप बार बार कॉल दी जाती है आपको और आप हर दफा तशरीफ लेके आते हैं। आसान नहीं है आपके लिए भी कि हर दफा तकरीबन हम वीकली, बाई वीकली, मंथली आपको ये कॉल दे रहे हैं। और अब तो मुझे याद नहीं कि कितने एहतजाज हो चुके हैं, सैकड़ों एहतजाज हो चुके हैं वाशिंगटन डीसी में, न्यूयॉर्क में, हर जगह पे, पूरी दुनिया में। और जब भी आपको कॉल दी जाती है आप उसी डिटर्मिनेशन के साथ आते हैं। इसके लिए मैं सबसे ज्यादा आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। स्पेशली जो यहाँ पर हमारी माएँ हैं, हमारे बुजुर्ग हैं, बेटियां हैं, बच्चे हैं, उनका शुक्रिया। और पिछली दफा जो यहीं पर एहतजाज हुआ था एम्बेसी के सामने ही, बॉस ये कब तक चलेगा? ये क्या हमारे एहतजाज का फायदा? आए दिन जब आपको एहतजाज की कॉल दी जाती है तो इसका कोई खान साहब को फायदा होगा? वो जेल से निकलेंगे या वैसे ही हम असेंबल होते हैं और खत्म होते हैं और चले जाते हैं? तो मेरा इसका जवाब ये है कि अगर आपने ये देखना है कि आप कामयाब हुए हैं कि नहीं, तो जो आपका मुखालिफ होता है, मुखालिफ नजरिए पे हो, सियासी मुखालिफ हो, ताकत में मुखालिफ हो, आप उसकी हरकत से अंदाजा लगाते हैं कि आपका जो काम है वो कामयाब है कि नहीं। इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर रजीम है, जिसके रूए रवा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब हैं, उनको अगर किसी एक चीज से प्रॉब्लम है तो वो आजाद ख्याल से है, आजाद सोच से है, और उन्हें वो जो प्रॉब्लम है वो ओवरसीज पाकिस्तानी से। तो एक तो आवाज बंद करना चाहते हैं, एक वो आपका जो इमरान खान के साथ कनेक्शन है, कमिटमेंट है, उसको खत्म करना चाहते हैं। ये दो चीजें। तीसरी, उन्हें किसी चीज से प्रॉब्लम नहीं है, बाकी उन्होंने सब कुछ अपने हाथ में कर लिया। अब अगर अमेरिका में आप देखते हैं, आए दिन कांग्रेसमैन जो है वो फ्री इमरान खान का नारा लगाते हैं, या अमेरिका की एडमिनिस्ट्रेशन में जो आला तरीन लोग हैं वो इमरान खान की रिहाई की बात करते हैं। तो ये सारे लोग तो पहले भी यही थे ना, ये आपकी वजह से तब्दील हुए। जो लगातार आप असेंबल हुए, आपने आवाज उठाई, आपने इन्हें एक्सेस किया। हाँ, ये दुरुस्त है कि सफर जो काम शायद 6 महीने में हो जाना चाहिए था, वो काम 2 साल में हुआ। लेकिन उसकी वजह यह है कि इससे पहले हम डिप्लोमेसी में, लॉबिंग में, इंटरेक्शन में इंटरेस्ट ही नहीं रखते थे एज अ कम्युनिटी। हमने पहली दफा काम शुरू किया है, थोड़ा पीछे से किया है, लेकिन ये है कि कम से कम हमने काफी सारा सफर जो है वो तय किया है। अब आपको वो तब्दीलियां होती हुई नजर आती हैं। आने वाले दिनों में आपको और बहुत सारी चीजें नजर आएंगी। मैं अभी यूरोप में था, वहां की पार्लियामेंट्स के साथ मिला हूं, वहां के फॉरेन ऑफिस के साथ मिला हूं। जो तब्दीली वहां आती है वो आपकी सोच से ज्यादा है। आपको बहुत सारी आवाजें वहां से भी मिलेंगी। कतरा कतरा करके दरिया बनता है। ये जो आपका इकट्ठे होना है, असेंबल होना है, आवाज उठाना है, ये सबसे बड़ा मसला है इस वक्त आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और उनके साथियों का। आप आवाज उठाते रहिए, आप अपना ये मिशन पूरा कीजिए। जो जिम्मेदारी अल्लाह ने आपके साथ लगाई है कि आपने हक के साथ खड़े होना है, सच के साथ खड़े होना है, आप वो पूरी कीजिए। बाकी इमरान खान को अल्लाह ने कब जेल से निकालना है, ये जो जालिम और गासिब है, इन्हें कब शिकस्त देनी है, ये खुदाई काम है। ये आप या मैं अपने हाथ में नहीं ले सकते। हमारे पास इसका कंट्रोल नहीं कि अगले 24 घंटे में हम ये कर लें। इमरान खान हक पर खड़ा है, वो टूट नहीं रहा, वो डील नहीं कर रहा। उसने और उसके खानदान ने और उसके साथियों ने जो वफादारी की और कुर्बानियों की मिसालें कायम की हैं, वो पाकिस्तान की तारीख में कम थी। अब आपका लीडर खड़ा हो गया है, आपका काम है कि आप पीछे खड़े हो जाएं और सवाल जवाब ना करें। ये कब होना है, कितनी देर में होना है? देर तो आज शाम तक की नहीं है। आप कई दफा पूछते हैं इमरान खान जेल से कब आएंगे। इमरान खान अगले 4 घंटे में जेल से आ सकते हैं। उन्होंने हां करनी है, एनआरओ लेना है और जेल से बाहर आ जाना है। लेकिन इमरान खान क्यों नहीं आ रहे जेल से बाहर? क्योंकि वो सौदेबाजी करके नहीं आना चाहते, वो असूल पे खड़े हो रहे हैं। तो जब वो असूल पे खड़े हो रहे हैं तो फिर उसकी कीमत चुकानी पड़ेगी, उन्हें भी, आपको भी, हमें भी। तो फिर हमें दिलेरी के साथ, बहादुरी के साथ, इस तरीके से इमरान खान दिलेरी के साथ कीमत अदा कर रहे हैं, बगैर शिकवा किए। आपको भी,
अपनी डिटर्मिनेशन, मोटिवेशन, हिम्मत उसी को देख के बांध दी है। और ये सवाल किए बगैर कि 10 दिन लगने हैं, 10 साल लगने हैं, 20 साल लगने हैं। आप फलस्तीन की जंग देखिए, बहुत सारे लोग जिन्होंने शुरू की वो इस दुनिया से चले गए, उनके आगे से बच्चे, उनके बच्चे वो जंग लड़ रहे हैं। हमें नहीं पता, हमें भी ये जंग शायद हमारी जिंदगी में खत्म हो, या उससे अगली नस्ल को लड़नी पड़े, या उससे अगली नस्ल को लड़नी पड़े। तो क्या हमने ये लड़ाई तोड़ देनी है इसलिए कि ये लंबी है? नहीं, हमें ये लड़ाई सिर्फ एक सूरत छोड़नी है। अगर हमारा ज़मीर कहे कि हम हक पर नहीं हैं, जिस दिन तक हमारा ज़मीर कहता है कि हम हक पर हैं, तो ये लड़ाई 1 महीने की है, 10 महीने की है, साल की है, जितनी भी लंबी है हमें लड़नी पड़नी। क्योंकि रास्ते दो हैं, या हम हक से हट जाएं, आसिम मुनीर साहब के कहने पर वो कर लें जो वो दावत दे रहे हैं, तो लड़ाई आज शाम को खत्म हो जाती है। तो ये जो आपका सवाल होता है, ये कब तक चलेगा? ये तब तक चलेगा जब तक आप बातिल को शिकस्त नहीं दे लेते या बातिल के हक पर बैत नहीं कर लेते। तो इमरान खान ने तो इनकार कर दिया है बैत करने से, और वो तैयार है लंबी लड़ाई लड़ने को, और लड़ रहा है। आपने सवाल अपने आप से पूछना है, आप इमरान खान के साथ खड़े हुए या ना हुए? मैं आपको वादे बता देता हूं, उसने ये लड़ाई लड़नी है। अगर यहां एक भी शख्स खड़ा ना हो, पूरे पाकिस्तान में उसके साथ एक भी शख्स खड़ा ना हो, वो अकेला हो, तो मैं आपको तब भी बता रहा हूं उसने नहीं टूटना, वो अकेला लड़ता रहेगा। फैसला आपने करना है। अगर आप थक गए हैं, आपको लगता है बहुत लंबी हो गई है, तो आपको रास्ता बदलना पड़ेगा, उसने नहीं बदलना। वो तैयार है लंबी लड़ाई लड़ने को। और यही प्रॉब्लम है, यही मसला है पाकिस्तान के इस टाइम जो 4-5 ऊपर बैठे जनरल्स हैं, उनका मसला है। क्योंकि 77 साल पाकिस्तानी जर्नैलों ने जिसकी गर्दन में हाथ डाला उसको कान पकड़वा लिए। उसने महीने नहीं तो 2 महीने में टूट के कान पकड़ लिए, इनकी बात मान ली, एनआरओ ले लिया और तौबा कर ली कि वो हक की बात नहीं करेगा। इसी तरह इन्होंने इमरान खान की गर्दन में भी हाथ डाला, गिरेबान में हाथ डाला, उसने इनकार कर दिया। उसने कहा मैं आपके सामने नहीं झुकूंगा, आपने मेरी गर्दन काटनी है, काटे, आपके पास ताकत है, मैं नहीं झुकूंगा। इसीलिए आप गौर कीजिए, आप कहते हैं कि कुछ भी नहीं होता आपकी आवाज उठाने से। आप गौर कीजिए कि हमारे आर्मी चीफ को आर्मी चीफ बने हुए तकरीबन, आप अगर मैं गलत नहीं हूं तो उनका आधे से भी ज्यादा टेन्योर पूरा हो गया है, बल्कि टेन्योर पूरा होने की तरफ जा रहा है। आज के दिन तक वो गूंगे थे, हमने उनकी आवाज नहीं सुनी थी, हमने उनकी आवाज नहीं सुनी थी, वो बोलते नहीं थे, खामोशी से खुद पीछे थे, उन्होंने अपने हरकारे आगे किए हुए थे, एक एक करके वो चुप होना शुरू हुए। DGISPR ने पिछले 2-2.5 साल से एक भी ट्वीट नहीं किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में आते हैं, वादा करते हैं कि मैं हर हफ्ते प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा, हर बार वादा करके महीनों गायब हो जाते हैं। क्योंकि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं उसके बाद जो पब्लिक का रिस्पांस आता है, उन्हें पता चल जाता है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करनी मैंने। तो जब सबने हाथ खड़े कर दिए तो अब जनरल साहब को खुद आना पड़ा है। पहली बार बोले हैं वो, उन्होंने पहली बार खामोशी तोड़ी है। परसों वो मरियम साहबा के साथ नजर आए, वो गूंगी तस्वीरें थी, उनमें आवाज नहीं थी। उस पर जो तनकीद आई, उन्हें लगा कि नहीं, आप गूंगी तस्वीरों और वीडियो से काम नहीं चल रहा, मुझे बोलना पड़ना है। ये प्रेशर है इमरान खान का, आपका, उन 3 खतों का जो इमरान खान ने लिखे हैं, जो असल में चार्जशीट है, जो पूरी मिलिट्री के सामने इमरान खान साहब ने कच्चा चिट्ठा रख दिया है कि आपके चीफ या आपके अफसरान अगर ये करेंगे तो पूरे इदारे को उसका नुकसान है। अब उस प्रेशर में और आपकी तनकीद के प्रेशर में आर्मी चीफ को बोलना पड़ा है। आर्मी चीफ आखिरकार बोले हैं, और जब बोले हैं तो उसका जो नतीजा पिछले चंद घंटे से पाकिस्तान में आ रहा है वो आप खुद देख सकते हैं। कितने डर, खौफ और मुश्किल हालात में पाकिस्तान की खवातीन जो इस वक्त पाकिस्तान में हैं, उन्होंने लताड़ के रख दिया है। आज हर शख्स बोल रहा है, जिनसे आवाज जुबान छीनी थी वो दोबारा सोशल मीडिया पे बोल रहे हैं। आप जरा सोशल मीडिया पे जाके देखिए, आर्मी चीफ के खवातीन के बारे में बयान पर सोशल मीडिया में हो क्या रहा है इस वक्त। तो ये वो
طاقت ہے, آزادی ہے, جیت ہے جو آپ حاصل کر چکے ہیں. یہ وہ مارکا ہے جو عمران خان کی قیادت میں آپ مار چکے ہیں. آپ کی جیت کا اعلان ہو چکا ہے. اسی لیے سب سے بڑے آفس میں سے آرمی چیف کو خود آ کے اب اپنا دفاع کرنا پڑ رہا ہے. تمام ٹاؤٹس, تمام نون لیگ کے ہرکارے, تمام جو میڈیا کے اوپر ٹاؤٹس تھے, سب ناکام ہو گئے. آخرکار آرمی چیف کو خود آنا پڑا ہے. اور اب اگلے 3 سے 4 دن میں جو میدان لگا ہے اس میں فیصلہ ہو جائے گا کہ کیا آرمی چیف اس بیانیے کے دھارے کو بدل پائے ہیں کہ نہیں. جو ابتدائی اطلاعات ہیں, جو پہلے چند گھنٹے کے نتائج ہیں, اس میں تو آپ نے 9 گول کیے ہیں آرمی چیف کی طرف, اور وہ 1 گول ہی کر سکے جو وہ بولے ہیں. تو ابتدائی نتائج میں تو لگتا ہے کہ آپ وہ دوبارہ کبھی نہیں بولیں گے. وہ ظلم تو شاید کریں کیونکہ ان کے پاس طاقت ہے, بولیں گے آج کے بعد نہیں وہ, کیونکہ وہ جو اردو کا لفظ ہے کہ آپ نے بولتی بند کر دی, آج وہ پریکٹیکلی ہوتے ہوئے میڈیا میں نظر آ رہا ہے. تو یہ کس نے دی ہے آپ کو, یہ شعور کس نے دیا ہے, یہ طاقت کس نے دی ہے؟ یہ ایک لیڈر نے دی ہے جس کا نام عمران خان ہے. وہ اب ایک شخص نہیں ہے, وہ ایک نظریہ ہے. وہ اب ایک انسان اکلوتا نہیں رہ گیا. اب آپ میں سے ہر کھڑا شخص عمران خان ہے. اب آپ ہر ایک اس کی زبان بول رہے ہیں. آپ ہر ایک عمران خان بننا چاہتے ہیں. آپ ہر ایک وہی سوال پوچھتے ہیں جو ارشد شریف نے پوچھا تھا. وہ کون تھا؟ آج آپ میں سے ہر شخص جواب دے رہا ہے. وہ جنرل باجوہ تھا, وہ جنرل آصف منیر تھا. تو اس لیے یہ جو جیت ہے آپ کی کہ آپ کو 77 سال بعد پتا لگا کہ آپ نمبر 1 نہیں ہیں, یہ سب جھوٹی کارروائی تھی. ہم سب نے مل کے بنائی ہوئی تھی, کسی ایک نے نہیں. یہ اکیلے جرنیلوں کا قصور نہیں تھا. وہ تو طاقت کو اکٹھا کرتے تھے اپنے ہاتھ میں, لیکن ان کی بیعت ہم ہی کرتے تھے. اپنے سیاسی لیڈران کے خلاف ایندھن حامی بنتے تھے. پہلی دفعہ آپ نے انکار کیا ہے کیونکہ ان کو یہی غلط فہمی تھی. عمران خان کی حکومت گرائیں گے, آپ ان کے ساتھ مل جائیں گے. وہ آپ کو بتائیں گے عمران خان کا کریکٹر اچھا نہیں, دیکھے عدت میں نکاح کر لیا اس نے, یہ تو اچھا مسلمان ہی نہیں ہے, اس کا تو کریکٹر ہی اچھا نہیں ہے. آپ تک فیوچر کریں گے اور آپ ان کے پیچھے ہو جائیں گے. وہ بتائیں گے کہ عمران خان محب وطن نہیں ہے, رو کا ایجنٹ ہے, آپ سارے پیچھے ہو جائیں گے. وہ بتائیں گے کہ عمران خان کرپٹ ہے, اس نے گھڑی بیچی ہے, آپ پیچھے چل پڑیں گے. وہ بتائیں گے کہ توشہ خانہ ہے, 190 بلین ہے, آپ پیچھے کھڑے ہو جائیں گے. پہلی بار آپ نے انکار کیا ہے. آپ نے کہا ہے کہ نہیں, ہمارا لیڈر نہ کرپٹ ہے, نہ ڈس آنےسٹ ہے, نہ وہ بزدل ہے, نہ وہ کمپرومائزڈ ہے, نہ اس کا کریکٹر خراب ہے. وہ ہمارا لیڈر ہے, وہ ہم سب کی طرح کا ہے. پہلی دفعہ جیسے مچھلی پانی کے باہر تڑپتی ہے, پہلی دفعہ آپ کے جنرلز آپ کی سپورٹ کے بغیر تڑپ رہے ہیں. اسٹیبلشمنٹ کبھی بھی, اسٹیبلشمنٹ نے جو زندگی کی سب سے بڑی غلطی کی ہے, اسٹیبلشمنٹ کا مطلب آرمی چیف ہی ہوتا ہے, باقی تو وہاں کیا اسٹیبلشمنٹ ہونی ہے. پہلی غلطی کی ہے, یہ کبھی بھی مقبول بیانیے کے خلاف نہیں جاتے ہوتے. اور یہ ہماری اسٹیبلشمنٹ نہیں, کہیں پہ بھی, امریکہ ہو یا کہیں بھی ہو, اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کبھی بھی غیر مقبول بیانیے کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے. وہ ہمیشہ مقبول بیانیے, اسی لیے جس کو گرانا ہوتا ہے اس کو پہلے غیر مقبول کرتے ہیں پھر گراتے ہیں. عمران خان کے ساتھ یہ کام 3 سال لگاتار, 4 سال جنرل باجوہ نے کیا. پورا میڈیا کھولا ہوا تھا عمران خان کے اوپر, غیر مقبول کرنے کی سازش تھی. کیونکہ پہلے گرانا تھا, پھر مقبول بیانیے کے ساتھ کھڑے ہونا تھا. یہی شہباز شریف اسپارکل چھوٹو جو ہے, اس کو بڑا سیویئر بنا کر لائے تھے. انہیں مریم صاحبہ کے بارے میں کہتے ہیں تقریر بڑا اچھا کرتی ہے, کیری بہت اچھا کرتی ہے, کر لو کیری ہوں. اب اس کی وجہ سے آپ بھی خوار ہو گئے. جو نفرت اس کے لیے تھی وہ آپ نے اپنے حصے میں ڈال لی ہے. اب بھگتے, اب عوام ہے اور آپ ہیں, اور یہ بغیر فلٹر کے آپ کے پاس فیڈ بیک پہنچ رہی. چاہیے سوشل میڈیا پڑھیے جو آپ نے بلاک کیا ہوا ہے, آپ کے بلاکس کو توڑ کے پبلک جو وہاں آپ کی تواضع کر رہی ہے اس کو جا کے پڑھیے, ایک بار آپ کو پتا لگے. ایک بار پڑھیے, ایوب خان کو تو کچھ بھی نہیں کہا تھا لوگوں نے. ایوب خان کو تو اس کا 5% بھی نہیں کہا تھا لوگوں نے. جو آپ کے ساتھ ہو گیا ہے وہ ایوب خان تو بہت پہلے نکل گئے تھے. تو اس لیے
یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، یہ جو کچھ بھی آپ کے سامنے ہے، یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، آپ کی جیت ہو چکی ہے، آپ اور آپ کا لیڈر جیت چکا ہے۔ ہاں، اب اس جیت کو سمیٹنے میں آپ کو 6 مہینے لگے، سال لگے، 5 سال لگے، مجھے نہیں پتا، لیکن کیا ہم نے گیو اپ کر دینا ہے؟ نہیں، بالکل نہیں کرنا۔ اس لیے میرا میسج آپ کو یہ کہ ڈٹے رہیے، لگے رہیے۔ آپ کا کام محنت کرنا ہے، ریوارڈ آپ کا کام نہیں ہے۔ عمران خان کو تو سامنے لکھا ہوا نظر آ رہا تھا جب یہ لڑائی شروع کی تھی کہ میرے ساتھ میرے بہت سارے ساتھی کھڑے نہیں ہوں گے۔ عمران خان کو یہ بھی پتا تھا کہ 70 سال سے انہوں نے کسی کو جیتنے نہیں دیا۔ عمران خان کو یہ بھی پتا تھا کہ میری زندگی لے سکتے ہیں۔ عمران خان کو یہ بھی پتا تھا کہ پوری دنیا میں بڑی بڑی طاقتیں اس کے خلاف ہیں، تو پھر اس حساب سے تو انہیں لڑنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ انہیں تو نظر آ رہا ہوگا میں جیت نہیں سکتا، لیکن وہ لڑا اور اس نے جیت کے دکھایا۔ اس لیے آپ سب کا ایک ہتھیار ہے جو چودھری صاحب کو سب سے زیادہ جس سے خوف ہے، وہ آپ کا جنون ہے، وہ آپ کی امید ہے۔ یہ آپ سے آپ کی امید چھیننا چاہتے ہیں۔ آپ پر امید رہیے، اپنا جنون رکھیے اور آپ تگڑے رہیے اور ڈٹے رہیے۔ یہ ہار چکے ہیں اور ان کے پلے اب کچھ نہیں رہ گیا۔ اٹس اے میٹر آف ٹائم کہ کب یہ سب کچھ اکٹھا ہوتا ہے، لیکن اس میں جو اللہ نے نعمتیں دی ہیں ان کا بھی شکر ادا کیجیے۔ اس میں آپ کی اپنی پارٹی میں سے گن صاف ہوا ہے، اس میں آپ کی سیاست میں سے گن صاف ہوا ہے، اس میں آپ کے میڈیا میں سے گن صاف ہوا ہے، اس میں ہماری فوج کو بھی موقع ملا ہے جاننے کے لیے۔ ٹھیک ہے، اوپر بیٹھے جنرلز ریلائز نہیں کر رہے ہوں گے، لیکن مجھے امید ہے کہ ہم فوجی ریلائز کر رہا ہوگا کہ یہ ہم کیا کر رہے ہیں، کیا کرتے رہے ہیں، یہ کدھر کو نکل گئے ہم۔ تو جو اللہ نے اس میں سے مہربانیاں کی ہیں اس کو بھی ذہن میں رکھیے۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے بارش سب کچھ دھو دیتی ہے۔ بارش میں آپ بھیگتے ہیں، بیمار بھی ہوتے ہیں، سردی بھی لگتی ہے، وہ اس کے نقصان بھی ہیں لیکن اس کے فائدے بھی ہیں۔ جو کچرا ہوتا ہے، جو گرد و غبار ہوتا ہے اتر جاتا ہے۔ تو یہ جو مصیبت ہم پہ آئی ہے اس کے ہمارے ملک کے لیے فائدے ہیں، اس نے کلینزنگ کی ہے۔ تو اس لیے ڈٹے رہیے، اپنے لیڈر کے ساتھ جڑے رہیے، وہ بالکل تگڑا ہو کے لڑ رہا ہے۔ اگر آپ کو کاش اس کی تصویر دکھا سکے اندر سے، کاش اس کی آواز سنا سکے، کاش اس کی مسکراہٹ اندر سے آپ کو دکھا سکے، تو آپ پریشان ہو جائیں کہ یہ وہ شخص ہے جس کے اوپر اتنے ظلم کیے صرف اس لیے کہ اس کا اللہ پر ایمان ہے اور وہ ٹوٹنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ایک بار پھر تمام منتظمین جنہوں نے اس کو آرگنائز کیا ہے ان سب کا بہت شکریہ، آپ سب کا بہت شکریہ۔ میری آج طبیعت تھوڑی سی ناساز ہے، اس لیے زیادہ دیر ٹھہر نہیں سکوں گا آپ کے ساتھ، اور سوری صاحب اب تقریر کریں گے۔ میں چاہوں گا کہ وہ آپ کے ساتھ اچھی لمبی تقریر کریں، جو بھی ان کا خیال ہے، جیسے وہ اس سچویشن کو ریڈ کر رہے ہیں آپ کے ساتھ شیئر کریں، جو وہ دیکھ رہے ہیں پولیٹیکل آدمی ہیں وہ آپ کو بتائیں۔ میری طرف سے آپ کو بہت بہت خراج تحسین، اور عمران خان کی طرف سے آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ وہ پاکستانی ہیں جو پاکستان کی شان ہے، اور عمران خان کو آپ سے بڑی توقعات ہیں۔ اس لیے اپنی آنے والی نسلوں کے لیے جڑے رہیے، کھڑے رہیے، اور بہت جلد انشاءاللہ فتح آپ کے مقدر میں ہے۔ بہت شکریہ۔